बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। पक्की खबर न्यूज़ अपडेट के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने जनूबी कोरिया में तैयारा हादसे पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा कि मुआन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर तैयारा हादसे का सुनकर बहुत दुख हुआ। तैयारा हादसे में कीमती जानों के नुकसान पर अफसोस है। इनका मजीद कहना था कि गम की इस घड़ी में जनूबी कोरिया की आवाम और हुकूमत के साथ हैं। ख्याल रहे कि जनूबी कोरिया में लैंडिंग के दौरान तैयारे में आग लग गई, जिससे 85 अफराद हलाक हो गए जबकि मुतअद्दिद जख्मी हैं। तैयारे में 175 मुसाफिर और अमले के 6 अफराद सवार थे। मुसाफिर तैयारा बैंकॉक से मुआन पहुंचा था। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की तरसीलात ज़र मजीद 31% बढ़ गई। समंदर पार पाकिस्तानियों ने जनवरी से नवंबर 2024 तक 21 अरब 5 करोड़ डॉलर पाकिस्तान भेजे। सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानियों ने सबसे ज्यादा यानी 7 अरब 29 करोड़ डॉलर की रकम पाकिस्तान भेजी, जो पिछले साल इसी अरसे से 38.7% ज्यादा है। मुत्तहिदा अरब अमारात में मुकीम पाकिस्तानियों ने साल के पहले 11 माह में 6 अरब 15 करोड़ डॉलर की तरसीलात ज़र पाकिस्तान भेजी, जो पिछले साल इसी अरसे से 55% जायद है। जबकि बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानियों ने 4 अरब 71 करोड़ डॉलर भेजे। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों ने यूरोपीय यूनियन से 3 अरब 61 करोड़ डॉलर और अमेरिका से 3 अरब 44 करोड़ डॉलर पाकिस्तान भेजे गए। सऊदी अरब और अमारात के अलावा दीगर खलीजी मुल्कों से 3 अरब 17 करोड़ डॉलर पाकिस्तान भेजे गए। ऑस्ट्रेलिया और मलाइशिया भी पाकिस्तान से बाहर नौकरी ढूंढने वालों की अहम मंजिल है। सदर मुमलिकत की JUI वफ्द से मुलाकात। मदारिस बिल रजिस्ट्रेशन का मामला जल्द हल करने की यकीन दहानी। JUI के वफ्द ने लाड़काना में मौलाना राशिद महमूद सोमरू की क़यादत में सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो से मुलाकात की। JUI सिंध के सेक्रेटरी जनरल अलामा राशिद महमूद सोमरू की न्यू डेरो हाउस लाड़काना में सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ मुलाकात की, जिसमें मदारिस बिल सिंध के अमन अमान, मुल्की और इलाकाई और सियासी सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू की गई। मुलाकात में जमीयत उलमा इस्लाम जिला लाड़काना के अमीर मौलाना नासिर महमूद सोमरू, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खवातीन विंग के सदर मोहतरमा फरियाद तालपुर भी मौजूद थी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी ने मदारिस बिल पर मौलाना फजलुर रहमान के खदशात को जल्द खत्म करके वादे के मुताबिक मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल का मामला जल्द हल करने की यकीन दहानी कराई। मईशत का पहिया चलना शुरू। महंगाई में नुमाया कमी आ रही है। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने कहा कि मुल्की मईशत का पहिया चलना शुरू हो गया है। महंगाई में नुमाया कमी आई है। किसानों और दीगर स्टेक होल्डर से गुफ्तगू करते हुए वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब का कहना था कि पॉलिसी रेट में नुमाया कमी लाई गई। हमें पायदार मुआशी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ना है। हमें बरामदात पर मबनी मईशत को फरोग देना है। इन्होंने कहा कि हम इस्लामाबाद में दरबार लगा कर नहीं बैठेंगे। ताजिर अपने काम पर तवज्जो दें, हम आपके पास खुद हाजिर होंगे। बजट की तैयारी में तजावीज और मशवरे के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स के पास जाएंगे। इनका कहना था कि दिसंबर का आखिर है, अल्लाह के करम से जो बातें कही थी वो करके दिखाएंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ की क़यादत में तमाम कहीं बातों पर अमल आया, जिससे मुआशी इस्तेहकाम आया है। अल्लाह का शुक्र है, महंगाई कम हुई है। अफरात ज़र 5% पर पहुंच गया। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व भी में भी इजाफा हुआ है। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत अल रियाज में पाकिस्तान से आई हुई मारूफ सहाफती शख्सियत राजा अजमत कमाल के एहसास में चौधरी शहजाद बाबा की जानिब से इशाइया तकरीब सजाई गई, जिसमें कम्युनिटी अकाबरीन ने खसूसी शिरकत की। मजीद देखिए आबिद शमून चांद की ये रिपोर्ट। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत अल रियाज में पाकिस्तान से आई हुई मारूफ सहाफती शख्सियत राजा अजमत कमाल के एहसास में चौधरी शहजाद पापा की जानिब से इशाइया तकरीब सजाई गई, जिसमें कम्युनिटी अकाबरीन ने खसूसी शिरकत की। तकरीब के मेहमान खसूसी राजा अजमत कमाल ने ओवरसीज पाकिस्तानियों को कौम के मोहसन और पाकिस्तान का कीमती सरमाया करार देते हुए कहा कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी तरसीलात ज़र बेचकर मुल्क की माशियत में आम किरदार अदा कर रहे हैं। नफरतों को तर करके मोहब्बत और मुस्बत रवैयों को फरोग देने की अहम जरूरत है। जितना भी बैठे हो और बिलखसूस भाई जमील साहब, एजाज साहब, भाई शहजाद साहब, बाकी दीगर दोस्त अहबाब जितने भी हो, स्पेशल भाई मुंदरी होरी, नासर पट्टी होरी, उधर बड़े कोने जे लगे निकले दो शेर सुना के चुप कर रहे सही हो गया ये गल्लां तो चंगियां नहीं ना मोड़ा नूरी है जी राजा जुनैद साहब मोड़ा नूरी अल्लाह जिंदगी दे जी सारियां की अल्लाह ताला शादोबाद रखे राजे मुराना की भी ते इधर जनाब मलक काशिफ साहब, नासर पट्टी और सारे जनाब जितनी संगत और स्पेशल कोटे वाले जी बिस्मिल्लाह रहमान और सारे बैठे जी। ये तो सारियां मोहब्बतां ही है जी। मलक ज़ैद साहब जी जी सारे जी ते इधर जनाब शहजादा जवीर पटका बदली करा क्योंकि दूए मुल्खां ने पाया ने अपने मुल्खां ने पटका पाया। ये तो सारियां मोहब्बतां जी कि जितना एक तो सारे संगियों दोस्तों प्यार दिता इन्हां मोहब्बतां हासिल आया ही है कि मैं जो भी तुसा सारे ने पाकिस्तान बैक है तुसा रंगो रौनक दसना
وہ اج یہ سارا سمر ملیا اس چیز میں. تقریب کے میزبان چودھری شہزاد پاپا نے راجہ عظمت کمال کو مقدس سرزمین پر خوش آمدید کہتے ہوئے کہا کہ ہم اوورسیز پاکستانی اپنی محنت سے حاصل قیمتی زر مبادلہ بھجوا کر اپنی قومی ذمہ داری ادا کرتے رہیں گے. موجودہ حکومت کو اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی طرف بھرپور توجہ دینے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ ساڑے سرم شہزاد نے بچہ پیدا ہے تو موقع سے دے ساں کسی نے مقابلے پروگرام نہیں ہونا. کیا خیال ہے جی؟ یہ کل آتف آکے جی بھاپی نے 8:30 پہاڑی میں پروگرام کرایا وہ نہیں ہے. کسی واسطے پروگرام آ سکنا کل آ سکنا پرسوں آ سکنا 2 مہینے بعد آ سکنا. کیوں جی کیا نہیں کسی ٹائم ہی پروگرام ایسی انشاءاللہ. تقریب سے چودھری جمیل، محسن کیانی، انیس پہلوان، راجہ جنید، مرزا ریاض بیگ، ایاز اکبر کیانی، راجہ جمیل کیانی اور دیگر نے بھی خطاب کرتے ہوئے راجہ عظمت کمال کی صحافتی خدمات کو سراہا. عابد شمون چاند، چیف رپورٹر، پکی خبر، سعودی عرب. خبر شامل کرتے ہیں جامپور سے. ڈپٹی کمشنر راجن پور شفقت اللہ مشتاق اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر فاروق امجد نے یوم قائد کے موقع پر منعقدہ کتاب میلہ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ قائد کے فرمودات پر عمل کر کے ہم اب پاکستان کو عظیم تر بنا سکتے ہیں. مزید تفصیلات جانیے عاصم ملک کی اس رپورٹ میں. ڈپٹی کمشنر راجن پور شفقت اللہ مشتاق اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر فاروق امجد نے یوم قائد کے موقع پر منعقدہ کتاب میلہ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قائد کے فرمودات پر عمل کر کے ہم پاکستان کو عظیم تر بنا سکتے ہیں. قائد کے فرمودات ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. پاکستان کے اصول کے لیے ناقابل فراموش قربانیاں دی گئیں. الکتاب سے ہی انقلاب کی راہیں کھلتی ہیں. انہوں نے کہا کہ علم ایک طاقت ہے جس کے زور پر ہم اپنے مد مقابل کو شکست دے سکتے ہیں. سوشل میڈیا کے دور میں کتاب کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا. کتاب سے ہماری زندگیاں جڑی ہوئی ہیں. کتاب میلہ کی تقریب سے فوکل پرسن سید مشتاق رضوی نے بھی خطاب کیا اور ضلع راجن پور کی تاریخ میں پہلی بار کتاب میلہ منعقد کرانے پر ڈپٹی کمشنر کا شکریہ ادا کیا. اسٹیج سیکرٹری کے فرائض محمد شبیر شاہد میروی نے سر انجام دیے. تقریب کے دوران مضمون نویسی کے مقابلہ جات میں پوزیشن لینے والے طلباء و طالبات میں انعامات تقسیم کیے گئے. قبل ازیں ڈپٹی کمشنر راجن پور شفقت اللہ مشتاق نے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر فاروق امجد کے ہمراہ فیتا کاٹ کر کتاب میلہ کا افتتاح کیا اور کتابوں کے سٹالز کا معائنہ کیا. اس موقع پر بک سینٹرز مالکان اور پبلشرز کی جانب سے کتابوں کے سٹالز لگائے گئے تھے جس میں لوگوں نے گہری دلچسپی لی. علاوہ ازیں صنعت زار پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ، گورنمنٹ ہائی سکول، سب کیمپس خواجہ فرید یونیورسٹی کی جانب سے بھی سٹالز لگائے گئے تھے. اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل محمد صفات اللہ، کمانڈنٹ بارڈرز ملٹری پولیس قاسم گل، اسسٹنٹ کمشنر جمیل احمد، مولانا قاری محمود قاسمی، سی ای او ضلع کونسل عامر رؤوف، عاشق خان بزدار، مینیجر صنعت زار نادیہ نواز، چیف ایگزیکٹو افیسر صحت و دیگر ضلعی افسران، علماء کرام، میڈیا نمائندگان اور شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. عاصم ملک، نمائندہ پکی خبر، جامپور. خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاؤدین سے. حکومت پنجاب کی جانب سے ضلع منڈی بہاؤدین میں بھی مریم کی دستک کا آغاز کر دیا گیا جس کے تحت 70 سے زائد سرکاری خدمات اب آپ کو گھر کی دہلیز پر میسر ہوں گی. مزید جانتے ہیں شاہد راٹھور کی اس رپورٹ میں. حکومت پنجاب کی جانب سے ضلع منڈی بہاؤدین میں بھی مریم کی دستک کا آغاز کر دیا گیا جس کے تحت 70 سے زائد سرکاری خدمات اب آپ کو گھر کی دہلیز پر میسر ہوں گی. مریم کی دستک پنجاب حکومت کا ایک انقلابی اقدام ہے جس کا آغاز 4 جون 2024 کو لاہور سے کیا گیا تھا اور اب اس کا دائرہ کار مرحلہ وار پنجاب بھر کے تمام اضلاع میں کر دیا گیا ہے. ضلع منڈی بہاؤدین کے شہری بھی اب گھر بیٹھے ڈومیسائل، پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ، برتھ سرٹیفکیٹ، ڈیتھ سرٹیفکیٹ، میرج سرٹیفکیٹ، طلاق سرٹیفکیٹ، معذوری سرٹیفکیٹ، ای سٹیمپنگ، پراپرٹی ٹیکس، ٹوکن ٹیکس، لرنر ڈرائیونگ لائسنس، موٹر وہیکل ملکیت کی منتقلی، ایف آئی آر کی کاپی، ٹریفک چالان، کرایہ دار کی رجسٹریشن، نئی گاڑی کے رجسٹریشن سمیت 70 سے زائد سرکاری خدمات حاصل کر سکتے ہیں. گھر بیٹھے سروس حاصل کرنے کے لیے موبائل پر دستک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں یا ہیلپ لائن 1202 پر کال ملائیں. نمائندہ گھر آ کر متعلقہ ڈاکومنٹس لے کر آپ کو مطلوبہ سروسز فراہم کرے گا. شاہد راٹھور، پکی خبر، منڈی بہاؤدین.
खबर चाहे नेशनल हो या इंटरनेशनल, सियासत के ऐवानों से खेल के मैदानों तक, हम रखते हैं हर खबर पर पक्की नजर और रखते हैं आपको बाखबर 24 घंटे 7 दिन सिर्फ और सिर्फ पक्की खबर पर। कौमी टीम में वापसी के लिए शादाब खान ने ससुर सकलैन मुश्ताक की मदद ले ली। कौमी क्रिकेटर शादाब खान इन दिनों अपने ससुर और साबिक क्रिकेटर सकलैन मुश्ताक से बाउलिंग की कोचिंग ले रहे हैं। कौमी क्रिकेटर शादाब खान ने अपने ससुर और साबिक टेस्ट क्रिकेटर सकलैन मुश्ताक के साथ बाउलिंग प्रैक्टिस की फुटेज सोशल मीडिया पर लगाई। फुटेज में सकलैन मुश्ताक को शादाब खान की कोचिंग करते देखा जा सकता है। सकलैन मुश्ताक ने शादाब को एक हाथ से बाउलिंग की प्रैक्टिस भी कराई, जबकि बाउलिंग बेहतर करने के लिए टिप्स भी दी। इस हवाले से शादाब खान ने कहा है कि मैं एक बेहतरीन शख्स से सीख रहा हूँ। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए पक्की खबर न्यूज़ अपडेट। खबर चाहे नेशनल हो या इंटरनेशनल, सियासत के ऐवानों से खेल के मैदानों तक, हम रखते हैं हर खबर पर पक्की नजर और रखते हैं आपको बाखबर 24 घंटे 7 दिन सिर्फ और सिर्फ पक्की खबर पर।